आपके मैसेजेस, आपके पैगामात हमारे लिए बहुत अहम होते हैं। इन्हीं को मद्देनजर रखते हुए आपको खास अमलियात बताए जाते हैं और अल्लाह के फजल से उन अमलियात से आपको बेपनाह फायदा भी मिलता है। जैसा कि आज दौलत पाने के, अरबपति बनने के, अमीर होने के बड़े खास अमाल बताने जा रहा हूँ और ये अल्लाह के बयान करदा है और इंशाल्लाह इनसे आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। तो इसलिए वीडियो मुकम्मल देखिएगा, काट काट के हरगिज ना देखिएगा वरना फायदा ना मिलेगा। ये जो अमल नजर आ रहा है दौलत की फरावानी के लिए, जेल में दिया हुआ नक्श मालो दौलत की फरावानी, कारोबार में बरकत और गुर्बत और अफलास के खात्मा के लिए लिख कर अपने पास रखे। इंशाल्लाह ताला मालो दौलत की कमी पेश ना आएगी। खुशहाली एक घर का रास्ता ले, इस मकसद के लिए इंतहाई पुर असर नक्शा यानी अपने पास रखना है और अल्लाह के फजल से इंसान ये कहा गया कि अरबपति तक बन जाता है। यानी जो चारा होता है कि मुझे इतनी दौलत मिले कि दौलत खत्म ना हो। बाद लोगों की ख्वाहिश होती है कि नस्लों तक खाते रहें बैठ के, लेकिन वो दौलत खत्म ना हो तो इंशाल्लाह वो खत्म ना होगी अगर वो इंसान इस अमल को कर लेता है। सिर्फ अपने पास रखना है, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। बाद लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि उन्हें कोई ऐसा रास्ता मिल जाए कि उन्हें मेहनत भी ना करनी पड़े और गैब से दौलत आना शुरू हो जाए। उन लोगों के लिए गैब से दौलत पाने का एक बड़ा मुजरब अमल बता रहा हूँ। इसे बाज लोग तोड़के के तौर पे भी करते हैं। इसको यह किया जाता है, ये जो नक्श आपको नजर आ रहा है इसको नकल कर लेना है या प्रिंट निकलवा लें। आसान है, मुश्किल नहीं है, इसकी चाल भी नहीं है। दखल करने के बाद इसके ऊपर 300 दफा 300 टाइम्स या अल्लाह या अल गैब या रज़ाक, इसी तरह पढ़ा जाता है या अल्लाह या अल गैब और या रज़ाक। ये 300 दफा पढ़ के पत्थर पे फूंक मार के किसी ऐसी जगह जहां कोई पत्थर हटा ना सके इस नक्श के ऊपर रख देना। तो कहा जाता है कि गैब से आपको दौलत आना शुरू हो जाती है। चाहे अलमारी में इस नक्श को रखें, ऊपर पत्थर रख दें, तो आप खुद हैरान रह जाएंगे कि दौलत इन उन जरियों से आपको मिलेगी जिनका कभी आपने सोचा ना होगा। बाजू का ऐसा देखा गया कि लोग आपको आके, जिनको आप जानते नहीं होते, वो आपको पैसे दे जाते हैं। इस बारे में ये भी कहा जाता है, आमिलीन का ये कहना है कि वो जिन्नात होते हैं, वो आपकी मदद करना शुरू कर देते हैं। लेकिन किसी से जिक्र ना किया जाए, अगर जिक्र करेंगे तो अमल का असर बिल्कुल खत्म हो जाएगा। जब भी दौलत आए, पैसा आए, सदका खैरात वगैरह करते रहें, गरीबों में जरूर बांटें, इससे मजीद बरकत पड़ेगी। जहां आपने कहीं जिक्र कर दिया, अमल का असर खत्म हो गया। बहनें जो हैं, अगर इस अमल को करना चाहती हैं तो नकल बावजू होकर किया जाने वाला, नापाकी में इसे नकल नहीं कर सकती मखबारी में, तो भाई भी जब नकल करें तो बावजू होके करें, फिर ज्यादा फायदा अमल का मिलता है वरना फायदा नहीं मिल पाता। एक भाई ने इसी तरह हमें अमेरिका से मैसेज किया कि वो वहाँ इलीगल तौर पे वहाँ रहाइश पजीर है, काम मिलता है, लेकिन डर खौफ से कभी एक जगह नौकरी कभी दूसरी जगह, तो वो मुल्क वापस आना चाहता है। यहाँ उसके मुताबिक सख्ती हो चुकी है, तो मुझे कोई हाल बताया जाए कि मैं बआसानी वहाँ पैसे कमा सकूं, मेरी कोई ऐप से मदद हो जाए। भाई को ये अमल बताया गया, वही उसको बताया गया। तो वो भाई कहता है कि मुझे इस अमल को करने के बाद समझ ना आ सकी कि मुझे पैसे कहाँ से आ जाते हैं। वो लोग मुझे पैसे दे के जाते हैं जिनको मैं जानता नहीं। तो ये एक बात याद रखिएगा, जहां आपको कोई जानता होगा उसके सामने इस अमल का जिक्र करेंगे तो असर जाता रहेगा। जहां पे आपको नहीं जानता, जैसे लोग हमें बता देते हैं, कमेंट्स में बता देते हैं, तो वहां इसके असर पे कोई बुरा असर नहीं होगा। याद रखिएगा, जहां आपका कोई अजीज है, कोई दोस्त है, वो आपकी हालत बदलते हुए देख रहा है, आप उसके सामने जिक्र कर देंगे तो अमल का असर जाता रहेगा। ये जो आपको अमल नजर आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये रोजाना आपको 1.25 लाख, यानी अगर भी चाहता है कि उसे रोजाना पैसे मिले, गैब से पैसे मिलते जाएं,
تو اس کو کرنے سے آپ کو روزانہ 1.25 लाख ملتا ہے، 1,25,000 اس کے برابر اماؤنٹ ملتی ہے۔ جس ملک کی بھی کرنسی ہو اس کے برابر آپ کر لیں تو آپ کو اتنا پیسہ روزانہ مل جاتا ہے۔ اگر فرض کریں آپ کو روز اتنا پیسہ ملنا شروع ہو جائے تو آپ کے ہاں کتنی خوشحالی ہوگی۔ تو یہ نقش بھی 1.25 लाख کا نقش یا 1.25 लाख کا عمل کہلاتا ہے۔ جو انسان کرنا چاہتا ہے اس نقش کو نقل کرے، مجھے 1.25 लाख غیب سے ملے، اوپر لکھا جاتا ہے اور اسے دھاگے سے باندھ کے، یعنی اس کے اوپر دھاگا لپیٹا جاتا ہے۔ دھاگا جب لپیٹ رہے ہوں اس وقت یا اللہ اللہ الصمد یہ پڑھا جاتا ہے۔ دھاگا جتنا زیادہ لپیٹیں گے اتنا فائدہ ہوگا، تعداد مقرر نہیں کی جاتی۔ دھاگا اس کے اوپر لپیٹ کے آپ نے اسے اپنے پاس پرس میں رکھ لینا ہے۔ کہا جاتا ہے اتنی دولت آئے گی، اتنی دولت آئے گی کہ آپ سے سمیٹی نہیں جائے گی۔ یہ اسی طرح کام کرتا ہے جیسے دولت کو آپ کے نصیب میں باندھ دیا جائے، یعنی اب دولت جدا ہی نہ ہو سکے۔ بعض لوگوں کے مقدر جو ہے ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے، یہ ان کے لیے بڑا خاص عمل ہے۔ یہ آپ سے گزارش کرنی ہوتی ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں تاکہ اس پہ بھی خاص عمال دیے جا سکیں۔ اور یہ بھی گزارش ہے اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ میسج چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، دیکھیں وقت ملتا ہے آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے۔ اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی مدد کر لی جاتی ہے۔ کئی لوگ کمنٹس میں ہمیں گلا کرتے ہیں کہ آپ جواب نہیں دیتے، تو اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں ساری باتیں بتا دی جاتی ہیں کہ وقت ملتا ہے آپ کو جواب دے دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معافی مانگ لی جاتی ہے۔ تو عمل اس کو آپ نے تنہائی میں کرنا ہے۔ جب عمل کریں باوضو ہو کے کریں، یقین اللہ کی ذات پہ مکمل رکھ کے کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ملے گا۔ میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے حالات برے تھے، انہوں نے یہ عمل کیا، ان کے حالات راتوں رات تبدیل ہونا شروع ہو گئے اور وہ شہر کے امیر ترین لوگوں میں شمار ہونا شروع ہو گئے۔ باقی عملیات کی اجازت کے لیے جتنے بھی بتائے گئے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کو عام اجازت ہے۔ آپ اگر چینل سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں۔ صرف چینل سبسکرائب کرنا ہوتا ہے، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہ ہمیں بڑے خاص تجویزات وظائف عملیات موجود ہیں۔ دوسرا ہمارا چینل پرانے عملیات کے لیے قریشی صاحب نام ہے اس کا، لیکن لنک اس کا www.youtube.com/ریڈ وظیفہ چینل، اسے بھی سبسکرائب کریں، وہاں بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا اور نئے اعمال اور خاص طور پہ چال والے تجویزات کے لیے پرانی دعا چینل کو بھی سبسکرائب کرتے ہیں۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔